that was very memorable. ड्रीम। यस, बहुत अच्छी, क्योंकि एक आइडियल लाइफ जो शुरू करते हैं ना, जी, वो मैंने शुरू की। ये कुछ हार्ट खुदा अटैक हुआ। की, यस। बिल्कुल। अच्छा, अब मुझे ये बताएं आयशा, अब ये देखें कितनी आपकी लाइफ, अब एक स्ट्रगल शुरू हो हाँ गई, हाँ, एक बहुत। नई जिंदगी जो यस, आपकी बड़ी खुशबाश कंफर्टेबल, मतलब कंफर्टेबल अपने लाइफ थी। पेरेंट्स के घर में, सबको पता बिल्कुल। है तो फिर इस्लामाबाद कैसे में रहे। आपको, फिर किसने मदद की, ससुराल वाले, घर वाले, वो उसकी जब तक वजह क्या देखो है? ना, मैं गज़ल लिखने की वजह से किसी के साथ अंडरस्टैंडिंग कर हम्म। सकती हूँ, हम्म। ना मैं कॉलम किसी से लिखवा के उसके साथ चल सकती हूँ, बिल्कुल। और ना ही मैं अपने फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स को देखकर किसी का हाथ पकड़ सकती थी। मैं हवाला देती हूँ G8 सेक्टर का, जहाँ क्रिश्चियन पूरी कॉलोनी है, और वो सारी लड़कियाँ पार्लर्स में ट्रेनिंग ले रही हैं। वो हमें कभी नहीं नजर आया, हमसे मिलती रहती हैं कि वहाँ हमारे मुस्लिम लोगों ने कभी जाके सो एक क्रिएट किया जाता है सीन। देखिए, मैं वो बात करूंगी कि जो मुझे खुद समझ में आएगी। जी। वो ये है कि बात हमारे यहाँ, मैं भुट्टो की फ़ैन हूँ, मैं बेनज़ीर की, मैंने उन पे नज़में लिखी, शायरी की, ठीक है। मैं उस हद तक उनकी फ़ैन हूँ। ठीक हो गया। अब मैं हूँ शायरा, मैं हूँ कॉलम निगार, जी। मैं एंकर हूँ हल्का अहबाब, जी। ठीक है, लाइव शो करती हूँ। बिल्कुल। मेरा बेटा लाइव शो नहीं कर सकता, हम्म। उसका शोबा और है, ठीक है। वो एंकर ना बनना चाहता, ना कॉलम लिखेगा, इंटरनेशनल रिलेशंस उसने पढ़ा, वो कुछ और काम करना चाहता, बिल्कुल। ठीक है। तो अभी नवाज शरीफ आए थे, प्राइम मिनिस्टर रहे 3 दफ़ा, बीच में उनके बाज़ चीज़ें बहुत अच्छी गई, ठीक है ना। ये जो हुक्मरान करप्शन में मुलविस हो जाते हैं, उनके आगे पीछे के लोग, हाँ। या फिर वो अपने मफादात अजीज रखते हैं, जहाँ इसीलिए हज़रत उमर ने कहा था ना कि कारोबारी बंदा नहीं भाई, हाँ। हुक्मरानी करो या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, फ्लैश आवर विद बीना गोइंदी में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में बहुत ही एक खूबसूरत मेहमान है। मेहमान क्या हैं? वो कॉलमिस्ट हैं, वो जर्नलिस्ट हैं, शायरा हैं, वो राइटर हैं, ऑथर हैं। सबसे बड़ी बात है कि वो होस्ट भी हैं, और उनके प्रोग्राम का नाम है हल्का अहबाब। मैं अपने स्टूडियो में वेलकम करती हूँ आयशा मसूद को। जी, अस्सलाम बहुत वालेकुम शुक्रिया। आयशा, कैसी वालेकुम हैं आप? अस्सलाम, बहुत बिल्कुल ठीक। या थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी, और नो, सो ग्लैड टू, मैं पार्ट हूँ आपके शो का, तो इट्स थैंक यू। माय ऑनर कि आप आज हमारे साथ हैं। और आयशा से हम अपने ही, मेरी दोस्त तो हैं ही, लेकिन ऐसी खवातीन जो माशरे में एक मुकाम पैदा करती हैं, उनसे हम बात तो करेंगे। लेकिन मैं सबसे पहले मैं आयशा से ये पूछना चाहूँगी, आयशा आप इतनी खूबसूरत हैं, कितने अच्छे अच्छे काम किए, इसमें मुझे बताएं वो बच्ची जो कहाँ पैदा हुई, कितने बहन भाई थे, जी पेरेंट्स बिल्कुल। कहाँ थे? कैन यू टेल मी समथिंग यस, अबाउट यू ऑफ प्लीज? कोर्स। बात यह है कि एक तो मैं ये बता दूं बीना कि आपके शो में मैं फर्स्ट टाइम पर्सनल लाइफ जी। पर थोड़ी सी बात कर रही हूँ, जी। वरना जी। मैंने कभी भी नहीं की। अपनी प्रोफेशनल लाइफ, अपनी पर्सनल लाइफ को बिल्कुल सेपरेट रखा थैंक हुआ यू है। वेरी मच। तो चूंकि ऐसा ही है जैसे एक सहेली से बात जी। शुरू करते हैं, सो आपके श्योर, शो में थैंक यू। मैं एक ही बहन और 2 भाई, और मेरे फादर के पहले एक शादी हुई थी जिसमें मेरे स्टेप ब्रदर एंड सिस्टर भी हैं। श्योर। तो उसमें यह है कि जो मैं रही अपनी, वो दादी के पास रहे, मैं अपने पेरेंट्स के अच्छा। साथ रहे। तो पेरेंट्स के साथ जो बच्ची अकेली रहती है, तो वो एक लाड प्यार की फिजा में पलती है। अच्छा। अच्छा। नानी की मैं बहुत लाडली थी, और ये जो लाड प्यार है ना, उसमें ये अंदाज़ा नहीं होता कि आइंदा आने वाली आपकी लाइफ कैसी है। कैसी होगी? तो वो एक अच्छी कंफर्टेबल, क्योंकि मेरे फादर थे मिलिट्री अकाउंट्स में थे, अच्छा। गॉर्डन कॉलेज से उन्होंने पढ़ा था। अच्छा। अच्छा। तो इकबाल के हमें जो लिखना पढ़ना आया, हम्म। वो मेरे फादर इकबाल के, समझ लें कि इतनी ज़्यादा चाहने वाले थे, हम्म। और हमें डेली उनसे चाहते हुए ना चाहते हुए इकबाल को सुनना पड़ता था। ओके। इवन हमारे जो क्लास फेलोज आते थे, हम्म। तो हम उन्हें पनिश के तौर पर अपने फादर के पास छोड़ के भाग जाया करते थे कि उनको इकबाल वो सुनाएंगे। अच्छा। अच्छा। चल, ये था तो आपका सिलसिला। कौन सा नंबर था बहन भाइयों में? मैं बड़ी थी, मेरे साथ 2 भाई। अच्छा, तो पहली वालिद की शादी जो थी वो वो आपकी? उनके, हाँ, उनके सेपरेशन हो गई थी। अच्छा। फिर सेकंड मैरिज है मेरी। यू। हमारे बिना हमारे जी। फैमिली में एक तो कास्ट मल्टी, समझ लें कि हम्म। मल्टी कल्चरल फैमिली है। कौन सी, आप कौन सा मैं फैमिली बता, का? मलिक हमारे यहाँ है, अच्छा। पठान थे, अच्छा। मेरी चची थी, मतलब पश्तो बहुत अच्छी बोलती थी। राइट। फिर मेरे भाई ने अफ़गानी से, भाभी मेरी अफ़गानी, अच्छा। ऑस्ट्रेलिया आजकल, तो शैला उनका नाम है, और उनके साथ अफ़गानी के साथ शादी हुई, और मेरी मदर जो है वो राजपूत थी। सो ये एक वो अच्छा। ख़ानदान है जिसमें आपको अम, कास्ट भी अलग अलग बहुत मिलेगी। अच्छा, सारे खून। मैंने तब लिखा था, मुझे मेरा कबीला बता दिया गया है, ओह, और उसके रस्म व रिवाज भी।
तो ये जो कबीले शामिल हुए उन्होंने भी मैं समझती हूँ प्लस मुस्बत काम किया जी, उन कबीलों के साथ जाहिर हमारे है। उनसे जो था। हाँ, तो बुनियादी तौर पर मेरे जो परदादा हैं वो कोयटा में थे अच्छा, और दादा मेरे ने अलीगढ़ से पढ़ा। अच्छा, उनके साथ बहुत उनके बेस्ट फ्रेंड थे शाम क्या उनका नाम मैंने लिख के रखा हुआ है, मुझे तुम्हारी वजह से हिस्ट्री जी, पे जी, जाना पड़ा। ज़रूर, ज़रूर, तो वो बिल्कुल, अलीगढ़ से पढ़ के तो जब अपने अपने घरों में आते हैं तो दादा मेरे कोयटा गए। अच्छा, ठीक है, चूँकि बहुत लंबी हिस्ट्री नहीं जानी, मेरे हुँ, फादर दादा जो हैं चूँकि अलीगढ़ से पढ़ के आए थे, तो अंग्रेज़ों का दौर था पाकिस्तान बनने से ज़ाहिर है वो पहले। तो। तो हुँ, हिंदू और मुसलमान, हिंदू तो बेहतर थे, हुँ, मुसलमान इतना पढ़ते नहीं होते थे। हुँ, सो उन्हें अच्छा स्टेटस पर जॉब्स वगैरह नहीं मिलती थी। ओके, तो वो डायरेक्ट अंग्रेज़ों के साथ तहसीलदार बन के आए। हुँ, उनका नाम कोयटा रेलवे स्टेशन पर इसलिए लिखा हुआ है कि अच्छा, 35 के ज़लज़ले में मेरे अच्छा, दादा, मेरी फूफियाँ, मेरे दादा के भाई सब शहीद हो गए थे। हुँ, जब गिनीज़ बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में है उस ज़लज़ले का ज़िक्र। अच्छा, हाँ, ज़ाहिर तो है, वो उस तो है। शहीद होने में फिर मुख्तसर ये कि मेरी दादी 2 बच्चों को जो 2-2 3-3 साल के थे गोद में लेके इधर आई थी। हुँ, इस रावलपिंडी, उस वक़्त इस्लामाबाद बाद हुँ, में बना होगा। तो यहाँ आके सेटल हुई और फिर मेरे उनका एक ही मकसद था एजुकेशन। अच्छा, यानी कि आप लोग सेटलर्स ऑफ रावलपिंडी, जी, इस्लामाबाद, फिर ये ओके। है कि उनका मकसद था ये स्टडी। कौन-सा ईयर होगा तकरीबन? ये देखिए 90s, पाकिस्तान अर्ली बनने 90s 35 में ज़लज़ला आया था ना, या तो वही मेरे अर्ली तो 90s 35 में या माइग्रेट होके इधर आ बिल्कुल गए। सही है, अर्ली 90s तो ये फिर पाकिस्तान बनने के जी, करीब-करीब, जी, जी, करीब-करीब का। तो जी। वो एरा भी आप देख लें कि क्या हुँ, है। हुँ, तो फिर जो मेरे चचा हैं उन्होंने पढ़ा हुँ, इस्लामिया यूनिवर्सिटी पेशावर से। हुँ, मेरे फादर ने यहाँ गोल्डन कॉलेज था। अब हुँ, गार्डन कॉलेज है, वो गोल्डन कॉलेज हुँ, होता था। हुँ, वहाँ से पढ़ा। सो अंग्रेज़ों के साथ जब आप उठते-बैठते हुँ, और तो अच्छी स्पोकन, अच्छे हुँ। वेल It एजुकेटेड थे। means you belong to a very strong, educated हाँ, family. We can say सेकेंडली this. बिना रूहानियत का सिलसिला। जी, ईरान से साईं सिरकू आया करते थे, मैं उन बुज़ुर्गों या का ज़िक्र ख़ास बिल्कुल, तौर पे आपके यहाँ। श्योर, बहुत अच्छी उन बात है। दिनों अफ़गानिस्तान से लोग चल के आते थे, तो वो हुँ, ईरान से अफ़गानिस्तान साईं सिरकू पैदल चलते थे हुँ, और रास्ते में वो मुख्तलिफ़ दोस्तों के साथ ठहरते थे। हमारी खुशकिस्मती कि वो मेरे परदादा-दादा के यहाँ ठहरा अच्छा, करते अच्छा, थे। बहुत अच्छा। उनके हाथ में एक असा होती थी। वो अच्छा, कहीं भी क़याम करते थे, तो जैसे असा का बता दीजिए नाज़िम, असा क्या होती है? असा वो एक वो छड़ी की छड़ी तरह, की तरह, उनकी हाँ, तो लोहे की थी। हथियार होता है, हाँ, हाँ, वो इतनी भारी ब्रेवरी का वो जी, ब्रेवरी जी, का। है, और बिल्कुल। उन्होंने हमें गिफ्ट की और वो बताना ये चाह रही हूँ कि हमारे घरों में हुँ, मौजूद है वो हुँ, असा। असा, तो वो कहीं भी मिट्टी में टिकाते थे हुँ, और ऊपर चाँद की शक्ल का बना होता था, तो वहाँ अपना माथा टिका के तो वहीं वो इबादत किया करते थे। ओके, तो वहाँ से ना हमारे घर में रूहानियत आने हुँ, का सिलसिला हुआ। अच्छा, अल्लाह का विर्द वो उन्होंने शुरू करवाया। हुँ, तो फिर मेरे दादा जो हैं उनके पास भी लोग आते थे। हुँ, फिर मेरे जो आगे नानी थे या नाना, हुँ, उनका जो फैमिली आई, मदर की तरफ गए, हुँ, शादी हुई। तो मेरे जो वालिद हैं वो मेरे नाना के मुरीद थे। मेरे नाना यहाँ अच्छा, पिंडी अच्छा, में अच्छा, थे और वो उन्होंने भी टीचर थे और हुँ। उन्होंने भी मौलवी वाला नहीं था, ये बता रही हूँ। हाँ, ये भी मैं आपसे बात करूँगी विर्द के बारे में भी मैं। यस, मौलवी वाला नहीं जी, था। उनके टेक्सला में, मरी में और क्या इधर नाम उनका क्या था? मोहम्मद अज़ीम मोहम्मद अज़ीम। उनका तो मज़ार। उनका कोई मज़ार वग़ैरह बना हुआ है मज़ार कोई? अभी लाहौर के रास्ते में ट्रांसफ़र हुई थी तो वहीं उनका वहीं मज़ार पे, बना हुआ है, अच्छा, लेकिन हमने गद्दी नशीनी नहीं की अच्छा। और हमने मज़ारों वाला सिलसिला नहीं तो किया आप आगे रेज़ चल। उन्हीं उन्हीं उसी घर में आप रेज़ हुई हैं? नानी मेरी। नानी वो वो ऑफ़ वो कोर्स वही अजीब घर था। मिस्ट्री है भई, मेरी हुँ। ज़िंदगी में ये मिस्ट्री भी शामिल है या क्योंकि तो वो शादी आपकी कब हुई फिर? शादी फिर मैं ग्रेजुएशन कर रही थी, मेरे फादर की बहुत तबीयत अच्छा, आपने ख़राब। गॉर्डन कॉलेज से ही पढ़ा? नहीं, मैंने गवर्नमेंट कॉलेज से पढ़ा गवर्नमेंट कॉलेज से पढ़ा, और अच्छा। शादी जब मेरी हुई तो मेरे कौन-सा फादर, सब्जेक्ट आपने पढ़ा? मैंने उस वक़्त इकोनॉमिक्स और साइकोलॉजी पढ़ी और हुँ, फिर बाद में शादी के बाद मैस कम्युनिकेशन में डिग्री अच्छा ली। मैथ्स का वाओ! वो दैट्स गुड। फिर ये जी, सारा। तो हाँ, फादर की बीमारी में हुँ। बहुत जल्दी में उन्होंने मेरा शादी कर शादी हो गई थी। बिल्कुल बड़े लेकिन अच्छा कैसी थोड़ा-सा मैंने तुम्हें पस मंज़र बता दी। शादी की ज़िंदगी कैसी गुज़री आपकी? शादी हाउ की वाज़ द ज़िंदगी मैरिड लाइफ़? दैट वाज़ वेरी मेमोरेबल। ड्रीम यस, बहुत अच्छी क्योंकि एक आइडियल लाइफ जो शुरू करते हैं ना जी, वो मैंने शुरू की। तो आप जॉब करती थीं नहीं, शादी के नहीं, बाद नेवर, आपने जॉब जॉब की? नहीं, लिखती थी। अच्छा लिखते मैं थे, कॉलम भी लिखती थी। कॉलम लिखते हाँ, उसी ज़माने से? उसी ज़माने से हुँ, मुख्तसर जैसे कि होते या हैं, कोई वो इतना आप नहीं कह सकते, ठीक है। अपने आप सेल्फ क्योंकि सैटिस्फैक्शन वो के लिए। आपका एक दायरा बनता हाँ, था ना यस, वो एक मैं मैच राइटिंग शायरी करती थी। जी, बिल्कुल। मेरी पहली किताब तितली ज़िंदा रहने दो तभी आई जी, थी। तभी आई थी। हाँ, कितना खूबसूरत नाम है तितली ज़ा जी। अच्छा ये भी है कि शायरा हैं, शायर हैं, क्या कॉलमिस्ट हैं, क्या-क्या करती हैं वो हम बात करेंगे। लेकिन अभी मुझे ये बताइए कि आप
عائشہ مسعود جو ہیں وہ آج یہاں اس مقام تک پہنچی ہیں. یہ سفر آپ کا ہم سن رہے ہیں، لیکن اس میں کیا کیا مشکلات آئیں، کس طرح اپنے زندگی کی تمام مراحل سے بڑے ہی خوبصورت انداز سے ہنستے دیکھیں مسکراتے گزارا ہے. بینا، جب آپ لکھتے ہو نا تتلی زندہ رہنے دو، جی. تو یہ کتاب کون سے ایئر میں آئی تھی؟ یہ مجھے اس پہ اکثر خوشبو پروین شاکر ایوارڈ ملا تھا. اچھا. 99 میں ملا تھا. آپ کو بے شمار جی ایوارڈ باہر جی سے بھی ملے ہوئے جی. ہیں. جی بالکل. تو وہ یہ ہے کہ لائف آل آف سڈن جب کسی کی چینج ہوتی ہے نا، اس کو نہیں پتا ہوتا. چین سے کیا مراد کے چین کیا سے ہوا؟ مراد ہسبینڈ کی بچے بہت چھوٹے ابھی میری گود میں تھے. اور کتنے ابھی بچے تھے آپ کے؟ کتنے بچے ہیں؟ 2 ماشاء بیٹے اللہ. بیٹی، اور وہ ابھی اچھا. بالکل چھوٹے تھے اچھا. جب ہسبینڈ کی امریکہ میں سڈنلی ڈیتھ ہوگی. تو اب امریکہ، او مائی گاڈ. میں امریکہ آتی جاتی رہی، لیکن ان دنوں میں پاکستان میں تھی کہ لیگل پروسیس جو ہوتا ہے جیسا کہ فورن کنٹریز میں آپ وہ جانتے کرنا ہیں، پڑتا ہے بالکل. اس پروسیس میں تھے. 9/11 بھی انہی دنوں ہوا تھا. اچھا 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 اچھا. 9/11 کے بعد بھی میں یو ایس گئی تھی، نیو اچھا. یارک میں اسٹے کیا زیادہ میں نے. تو وہ جو کسی بھی عورت کے ہسبینڈ کی بالکل یا تو نا کوئی بیمار، تھوڑا سا آپ مینٹلی پریپیئر نہیں ہوتے، تو ابھی ایج بھی اتنی نہ ہو، اور آل آف ظاہر ہے. سڈن تو کتنے بچے اسکول گوئنگ تھے؟ بچے اسکول، چھوٹا والا تو اسکول گوئنگ بھی نہیں تھا. اچھا اچھا. ابھی تو نیمونیا. ہاں 3 بچے. اچھا. تو آپ نے پھر ان کی کیا بیمار تھے آپ کے ہسبینڈ؟ نہیں آل وہ آف سڈن نہیں، آل آف سڈن بس یہ ہارٹ خدا اٹیک ہوا؟ کی. یس. بالکل. اچھا. اب مجھے یہ بتائیں عائشہ، اب یہ دیکھیں کتنی آپ کی لائف اب ایک اسٹرگل شروع ہو گئی، ہاں ایک بہت. نئی زندگی جو یس. آپ کی بڑی خوش باش کمفرٹیبل، مطلب کمفرٹیبل اپنے لائف تھی. پیرنٹس کے گھر میں سب کو پتہ بالکل. ہے. تو پھر اسلام آباد کیسے میں آپ کو پھر کس نے مدد کی؟ سسرال والے، گھر والے، کون کون؟ نہیں، کوئی بھی نہیں. بینا اچھا. میں 1-2 میرے آرٹیکلز دیکھو، خدا تعالیٰ نے کہا ہے کہ میں رزق خود دیتا ہوں. میری فیملی میں تھوڑا سا روحانیت کا پس منظر اس لیے بالکل. بتایا کہ شاید وہ بلیسنگز تھیں، ورنہ ایک اکیلی ینگ ایج میں لڑکی ہو اور پتہ ہی نہ ہو لائف کو کرنا کیسا، اسٹرگل یا ڈیفیکلٹیز نہیں تو دیکھی ایک نا. زمانہ دیکھیں نا، آج سے 20 سال پہلے کی بات تو جی ہوئے گی جی. یقیناً. تو اس دور میں آپ نے کیسے ایک سنگل وومن کے طور پہ، ایک سنگل ہاں وہ مدر کے طور بہت پہ بہت مشکل تھا. کیا مسائل تھے؟ کچھ آپ بتائیں مسائل گی؟ یہ تھے کہ سب سے پہلا تو کوشچن یہ آتا ہے کہ اب آپ لائف میں آپ اکیلے نہیں ہو، ہاں. آپ بچوں کو لے کے کیا کرو گے، کس طرف جاؤ گے پہلا. پھر سیکنڈلی تو یہ فیملی کہ نے پریشر نہیں کیا دوسری شادی کے لیے؟ کیا میرے اپنی نانی بڑی، میرے پہ سارا زیادہ اثر میری نانی کا ذرا ہے. اپنا وہ پڑھی جوان لکھی تھیں تھیں، وہ سمجھتی تھیں کہ یہ لائف اس کی مشکل تو ہو آپ جائے نے گی. کیوں نہیں پھر دوبارہ شادی کیوں نہیں کی؟ وہ اس جب کی تک وجہ کیا دیکھو نہ میں غزل لکھنے کی وجہ سے کسی کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ کر سکتی ہوں، نہ میں کالم کسی سے لکھوا کے اس کے ساتھ چل سکتی ہوں، بالکل اور نہ ہی میں اپنے فائنینشیل پرابلمس کو دیکھ کر کسی کا ہاتھ پکڑ سکتی تھی. بالکل. اگر میری کوئی انڈرسٹینڈنگ ہوتی یا یہ کہ مجھے اس مینٹل لیول، یس تو میں جاتی، کمپیٹیبلٹی ہوتی یس تو میں کرتی، کر لیتے. لیکن ایسا مجھے فیل نہیں ہوا. جب فیل نہیں ہوا، ایسے تھے لوگ، اب میں نام نہیں لیتی، بڑے بڑے لوگوں کے نام آ جاتے ہیں نا بیچ تو نام نہیں لینے چاہیے. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ میں نے سوچا سیریسلی تو کہ کوئی حرج نہیں شادی کرنے میں، تو لیکن کیوں نہیں کی. اس کی وجہ یہ ہے بھی نا کہ جس انداز سے، جس سے میں شادی کرتی ہوں، فرض کریں کر لیتی، تو جس انداز سے وہ اپنے بچوں کی ایجوکیشن کا سوچ رہا تھا، اپنے بچوں کی قربانی دی. نہیں اگر وہ میرے بچوں کے بارے میں بھی، مجھے تو وہ شاید گھر بھی لے دیتا، میرے لیے شیلٹر بھی لے لیتا، لیکن اسے میرے بچوں کی سٹڈیز، ان کا فیوچر اس میرے کا ساتھ، فیوچر جو ہے اگر وہ آج نہ ماشاءاللہ بنتا. آپ کے بچے لائق ہیں. اور مجھے یوں ہی سمجھ آئی کہ آپ نے اپنے ان سارے چانسز کو اس لیے چھوڑا، لائف اپنی کو وہیں پہ اسٹیک پہ لگایا کہ بچے جو ہیں وہ آگے گرو زیادہ نہیں. کریں. پھر یہی بچوں بات کو ہے. یا تو کوئی ایسا مرد ہوتا جو خالی مجھ سے، میری پرسنالٹی سے امپریس ہو کے، میرے ٹیلنٹ سے امپریس ہو کے، مجھے تو ساتھ میرے تو چلنے کو لیکن آج کی بہت عورت، سارے لوگ تھے. آج کی میرے عورت، بچوں کی ایجوکیشن کا اس کو سوچنا تھا. اسٹیپ فادر میں پیغام دینا چاہتی آپ ہوں. سمجھتے ہیں کہ آج کی عورت ایسا، میں اسی لیے آپ کو اس لائن پہ لکھ دوں، آج کی عورت، آج کی لڑکی اگر ایسا سچویشن میں ہو تو آپ سمجھتے ہیں کہ آج کی لڑکی بھی یہی سوچے گی 20 سال نہیں، بعد؟ آج کی لڑکی کو اس لیے سوچنا چاہیے کہ یا تو وہ اکیلی ہو نا، تو دین تو وہ یہ رسک لے. آپ دیکھیں کہ اکثر بڑی جلدی شادی، سیکنڈ میرج بھی ہو جاتی ہے، تھرڈ بھی ہو جاتی ہے، لیکن پھر بار بار ٹوٹتی ہے عورت. بار بار اس کے سائیکولوجیکلی بہت ایشو، بہت کتنی بار ٹوٹے گی، ایموشنل کتنی بار. تو میں تو اپنے آپ کو اس حوالے سے اسٹرانگ لے کے چلنا چاہ رہی تھی، اور اس طرح ٹوٹ پھوٹ کر مزید شکار نہیں ہو سکتی. اور سیکنڈلی جو ہے نا اسٹیپ فادر، دیکھیں بہت ساری عورتیں سیکنڈ تھرڈ میرج کرتی ہیں، بچوں والی بھی ہیں. میں یہ میسج ضرور دینا چاہوں گی کہ اگر اسٹیپ فادر ہوتا ہے تو اس کو سامنے یہ نہیں رکھنا کہ میں نے اس عورت کو جیولری لے دینی ہے، اس عورت کو اچھے ڈریسز لے دینے ہیں.
اس کے ساتھ اگر بچے ہیں تو وہ یہ دیکھیں نا کہ آپ کے وہ اسکول میں جائے نا بچوں کے, ہاں بالکل. وہ اپنے بچوں کو تو دیکھ رہا ہوتا ہے لیکن ان ہوں بچوں کی ایجوکیشن کیا ہے, ان کا فیوچر کیا ہے, ہوں عورت یہ سے اس تو کے تعلق بن جاتا ہے, بچوں کے ساتھ نہیں. بچوں کے ساتھ, یعنی ایک فیملی کا گھر میں وہ نہیں رجحان بنتا. ہاں تو پھر یہ تو لیکن بہت بڑا ہاں لاس ہے نا. لیکن اچھا, اب مجھے یہ عائشہ بہت مجھے یہ ڈفرینٹ اس لیے لگ رہا ہے کہ آپ نے کیسے, آپ نے اکنامکلی ایموشنلی اپنے آپ کو کیسے اسٹیبل رکھا اس ماحول دیکھو میں. یہ دیٹ واز ناٹ این ایزی فار می یا آنیسٹلی, لیکن بہت میں یہ بلکہ ضرور اس بار میں بات کرنا چاہوں گی کہ ایک دم جب آپ کے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوتی ہے نا, آپ مینٹلی, مسعود مجھے وہاں سے کال کر کے رہا تھا بس اب ہم 3-4 سال میں ہمارا یہ سارا پروسیس ہوتا ہے, دین ہم یو ایس رہیں گے, بچے پڑھیں گے, آپ اور ہم جاب کریں گے, جا کے بڑا سا گھر بنائیں گے, مزے سے رہیں گے, ظاہر ہے ٹھیک زندگی ہے نا. آگے بھرپور ہوگی. یہ ہمارے درمیان بات چلتی تھی کہ بالکل. مزے سے سروینٹ رکھا ہوا ہے, تم نے بچوں کے ساتھ گھومو پھرو رو, میں نے جب آنا تم نے وہاں آنا, تو اوکے. تو ہم تو مینٹلی اسی ہسبینڈ کے پیچھے ہی اسی چلتے, کے پیچھے تھی ساری اسی کے پیچھے تھا. لیکن جب سارا کچھ چینج ہو گیا تو دین میں یو ایس گئی, اور وہاں بھی میں نے دیکھا کہ میرے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہیں ہے, اور میں ینگ ہوں, اور میرے وہی مسئلہ آتا تھا کہ لوگ آپ پیچھے پیچھے ہاں بس ایک مرد, ہر بندہ کہتے ہیں کانٹیننٹ بدلنے سے بندے نہیں بدلتے. تو پھر یہ کہ ہر شخص سے میں شادی تو نہیں کر سکتی تھی نا, ہاں صحیح تو ہے, میں وہاں سے بھی واپس آ گئی. میں نے کہا میں خوبصورت ہونے کا بھی تو ایک پرابلم ہو جاتا ہے نا, تو یہ وہاں بھی سے تو جب بات ہے. آئی نا بینا, تو میں میرے 2 آرٹیکلز چھپے تھے ایک نیوز پیپر میں, تو اللہ نے, چونکہ میں توکل خدا پہ کر رہی تھی کہ میری اب کیا ہوگا اور کس طرح میں نے جانا, تو مجھے نوائے وقت سے کال آ گئی کہ آپ آئیں, مجید نظامی کے, خورشید گرمانی بہت بڑا نام. جی, بالکل خورشید گرمانی اس دنوں جی ایم جی تھے. بالکل. تو بالکل اچانک میں گھر آ رہی تھی تو مجھے کال آئی کہ آپ نوائے وقت کل آ سکتی ہیں, آپ کو یہاں جاب کی آفر کرنی ہے, تو آپ اگر چاہیں تو. میں فوراً چلی گئی, اتنی بڑی آرگنائزیشن, اتنی رسپیکٹیبل, اور پاکستان کے ساتھ اس کا ایک خاص تو تعلق. دیٹ واز یور فرسٹ جاب. یس, اوکے, دیٹ واز مائی فرسٹ فرسٹ جاب. جاب. تو وہاں پہ ایز اے ایڈیٹر آپ نے کیا, ایز اے لٹریری پیج میں ایڈٹ کرتی تھی. ابھی اور تک کر رہی ہیں نا آپ جی نوائے وقت نہیں, میں؟ اب تو نوائے وقت میں نے نظامی صاحب کی ڈیتھ کے بعد چھوڑ دیا تھا. اچھا ٹھیک ہے, لٹریری پیج بھی کرتی تھی, اب اور نوائے وقت میں کر رہی ہیں. نہیں, اب میں روزنامہ پاکستان اور روز نیوز میں ہوں. اچھا روز آفٹر مجید نظامی ڈیتھ. ہاں ٹھیک ہے ہاں, ٹھیک ہے, اب میں تو وہاں میں کالم بھی لکھتی تھی. نظامی صاحب مجھے کہتے تھے 20 سے 22 کالم آپ نے دینے, اتنا مجھے چیلنج, یہ ہارڈ ماہانہ ٹاسک. یس, تو یہ 20 مطلب بھی میں آلٹرنیٹ لکھ ڈیز دوں ہو گی. گیا نا. نہیں لیکن وہ میں اس لیے, میں آج نظامی صاحب کو بڑی دعائیں دیتی ہوں کہ بالکل. آج میں فلوئنٹلی جو کسی بھی ٹاپک پہ بات کر لیتی ہوں, ان کی ٹریننگ ہے, اس ادارے کی اور نظامی صاحب کی طرف سے میری ٹریننگ. بات کر رہے تھے کہ کس طرح زندگی میں آپ کے مسائل آئے. نہیں, ہم سوشل اس لیے زیادہ بات کرنا چاہتے ہیں تاکہ ایک کامیاب عورت جس کے بچے بھی کامیاب ہیں اپنی زندگی میں, آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے کس طرح, آپ کو مردوں کی طرف سے زیادہ یعنی مشکلات کا سامنا دیکھنا پڑا کہ خواتین میں کیا بتاتی اپنی ہوں. زندگی میں میں؟ نوائے وقت کی بات کری تھی مجید جی نظامی کی. جی مجید نظامی کے یہاں جب میں نے جوائن کیا نا بینا, بالکل تو اس شخصیت کی مجھے ایسے سرپرستی ملی جیسے بیٹی ہوتی ہے. بالکل سب کو پتہ ہے نوائے وقت کے جو بھی لوگ ہیں جی کہ بالکل, بہت نظامی بڑا صاحب نے نام مجھے نظامی صاحب بالکل, کا. جسٹس آفتاب فاروق نے نظریہ پاکستان ٹرسٹ میں کہہ دیا کہ عائشہ مجید نظامی کی روحانی بیٹی ہیں. تو میں نے جسٹس فاروق سے کہا, میں نے کہا نظامی صاحب اتنے اسٹریٹ فارورڈ ہیں, جب ان کی اسپیچ آئے گی کہیں گے کوئی نہیں میری بیٹی, تو لیکن انہوں نے نہیں ڈینائی کیا. تو میرے لیے اٹ مینس اٹس آنر. پھر یس, آپ نے آٹوبایوگرافی بھی ان کی لکھی. جب تک میں زندہ ہوں. اور پھر مجھے نا آئی بیکس میں, یہ تو تھا ایک جس پہ آپ بہت ہینڈسم سیلری نہیں لے رہے ہوتے. بالکل. تو ایک دن مجھے سیم اسی طرح فون آیا آئی بیکس سے, میرا ایک ٹی وی میں انٹرویو چلا, جی بالکل. تو انہوں نے کہا ہمارا آئی بیکس کمپنی میں آپ آئیں اور آپ ایز اے مینیجر جوائن کریں, کل اگر آپ چاہیں تو انٹرویو دے دیں. میں نے وہ انٹرویو دیا, تو میں وہاں مینیجر کے طور پر 9 to 5 وہاں, اور رات کو میں نوائے وقت میں. اچھا, تو وہ والا وہاں مجھا سارا سلسلہ ایسا تھا کہ چلتا رہا. یس, لائف اچھی گزر گئی. بہت آئی اچھا. بیکس کمپنی سے بھی مجھے کافی. بالکل. تو 2 بیٹے اور 1 بیٹی, اور اس کی کفالت آپ نے خود کی, کہیں ان لاس سے کہیں سے آپ کو؟ نہیں, لاس نہیں, سارے بھاگے تھے. اچھا سب بھاگے, سب بھاگے. اچھا اب مجھے یہ بتائیں کہ آپ شاعری کرتی ہیں, آپ کالم لکھے, آپ شو کرتی ہیں, جو آپ کا بڑا مشہور شو ہے, جو کہ میں سمجھتی ہوں کہ ایک ہلکا احباب نہیں, ایک ایسا ہلکا احباب تو ہے, اور آپ لوگوں کو ایسے لوگوں کو ڈھونڈ کے لاتی ہیں, ملکی مسائل اور اس کے اندر سیاست, سوشل ایشوز, سارے ایشوز ہوتے ہیں. آپ کس کو سمجھتے ہیں کہ کس کو کیٹر کرنا زیادہ ضروری ہوتا ہے ایک معاشرے میں امن قائم کرنے کے لیے اور بہتری اور پروگریس کے لیے؟ دیکھیں, امن کا جب ہم نام لیتے ہیں نا, تو ہمارا جو امن ہے وہ آپ کے انٹرنیشنل
सिस्टम और माफिया से जुड़ा हुआ है। ठीक है, ठीक है, आप इंडिविजुअली बिल्कुल। अपने मुल्क में, हम पाकिस्तान ऐसा बिल्कुल। जोग्राफियाई तौर पर ऐसी कंट्री है कि हमारे एक तरफ ईरान है, दूसरी तरफ दूसरी तरफ अफगानिस्तान है, इंडिया चाइना, हमारा नेबर्स, चाइना है, इंडिया नेबर्स ऐसा है कि जिससे हमारा हमेशा ही हमेशा ही लगा ही रहता है। और जी। हम चाहते थे एक अच्छा हमसाया, मेरे घर हम्म, के भी नेक्स्ट डोर कोई ऐसा हमसाया जिससे मेरा हम्म, रोज झगड़ा हो, तो ये फिर पीस को, वो और पीस कश्मीर नहीं हो का सकता। इशू भी दरमियान में अटका हुआ है, बिल्कुल। काश के सारे लोग बैठ के उसका कोई हल कल निकाल लें निकालते। तो पीस। फिर हमारे यहाँ इंटरनेशनल जो सारी लॉबी है और माफिया है और सिस्टम है, उसका इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा है। बिल्कुल। हमें अफगानिस्तान वॉर का हिस्सा बनना पड़ा, जिसने हमारे मुल्क के हालात को बहुत बदल काफी दिया, धचका लगा, बिल्कुल। धचका लगा, जिसका संभलने में हाँ, फिर लेकिन ये सारी आपको पता है सुपर पावर्स ऊपर कर रही होती जी हाँ, हैं, वो उन्होंने उन्हीं का एक लॉबिंग होती है उन्हीं का चल रहा और है। उसी के साथ होता है सियासत के ये असूल। लेकिन हमारी इंटरनल सियासत के अंदर भी इंटरनल में ये है बहुत कि ज्यादा एक अजीब सी सूरत बन चुकी है इस और दफा तो उसमें बहुत ही, हाँ इस इस दफा दफा तो आप देखें हाँ कि एक बेचैनी जो आवाम में खत्म नहीं हो आपने रही। किताब भी तो गालिबन लिखी थी ना, वो क्या थी, वडेरों से वडेरों से वर्दी। जी, वो कॉलम का मजमुआ है, अच्छा नवाबत के हाँ, जमाने में तो लिखी। वो किसने पिक किसने किए थे कॉलम्स? आपके तो बेशुमार कॉलम हो हाँ, गए उसमें होंगे। से 4-5 किताबें बन रही थी, तो ये आ चुकी एक थी दिस इज द मार्केट ओनली में। वन, बाद ओके। में फिर मैं अपनी लेकिन मुस्तकिल नाम आपने बहुत जी, चुन के रखा। से किस्सा ही यही है, या वडेरे हैं या वर्दी है, वर्दी है, तो हाँ। ये दोनों चीजें हैं। देखिए मार्शल लॉ के अदवार को आप देख लेना, मेरी बात को छोड़ें, आप मार्शल लॉ के हर हमारी जमहूरियत 2 से 2.5 साल रही, लेकिन हम हर मार्शल लॉ का उस दौर के लड़कियां, हम नौजवान थे जबकि हम आइडलाइज करते थे फौज को, हम मोहब्बत करते थे उनकी वर्दी से। देखिए करनी लेकिन अभी भी है, मैंने मैं बड़ी वही कह नज़्में रही लिखी, ना, मैं खुद अभी भी बहुत है, लेकिन एक सिपाही जो आपका फौज में हाँ, लड़ रहा है, इवन आपके जो उससे भी कैप्टन से ऊपर के जो हैं, अब रैंक्स फौज जो है ना, वो भी तो हमारे मुल्क की सलामती और उसकी अमन चाहती अलामत है है, ना, बिल्कुल वो तो चाहती कभी है, भी नहीं चाहती कि ये लोग वो हमारी मार्शल आर्ट स्ट्रेंथ है करें। एक्चुअली तो। यस, लेकिन इस वक्त जो कुछ हमेशा से, आप जनरल ज़ियाउल, आप अयूब खान से ले लें, आप जनरल ज़ियाउल हक को ले लें, आप परवेज़ मुशर्रफ को ले लें, जो कि आते थोड़े अरसे के लिए हैं, वो ट्रस्ट नहीं करते, वो समझते हैं कि हम नागुज़ीर हैं, तो हमें इसमें पॉलिटिशियंस का भी तो कोई कसूर हो सकता है। पॉलिटिशियंस का है, मैं समझती हूँ 100% है। उनकी भी ट्रेनिंग एक प्रॉपर तरीके से नहीं नहीं, होती, मैं ये करप्शन, समझती अपने हूँ। यही तो कह रही हूँ कि करप्शन शुरू कर देते दे हैं, अपने दे मफादात शुड की बी तरफ। ट्रेन्ड अब तो प्रॉपरली। मौरूसी सियासत आ आप गई क्या है। समझती हैं किसी भी ऐसे पॉलिटिशियन ने बाकायदा तालीम, एजुकेशन ली हुई है इंटरनेशनल लेवल पे या नेशनल लेवल पे भी पॉलिटिक्स की, ताकि वो पॉलिटिकल लॉ और अब इसका जवाब ग्लोबल सुन लॉ? जी, लीजिएगा। ये मुझे देखिए, बताइए। अगर जी, आप भुट्टो पे जाएँ ना, जी, तो आपको एक पढ़ा लिखा लीडर जी, नज़र आता है, जो बिल्कुल। कि भुट्टो बहुत जज़्बाती थे। बेनज़ीर पे जाएँ तो वो जाती है, ऑक्सफोर्ड से पढ़ के आती है। बिल्कुल। बेनज़ीर भुट्टो का मैं इतना बता दूँ कि वो यहाँ फॉरेन ऑफिस में भी बैक बेंचों पे बैठ के देखती होती थी, शिमला महादे में देखने दिस बाद। इज द ट्रेनिंग। ये ट्रेनिंग है। अब जो हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला अब आ गया हुआ है कि अब जो उन्हीं के बेनज़ीर की असैसिनेशन कितना बड़ा सानिया है भुट्टो बहुत के बड़ा, बाद। बहुत बड़ा, बहुत ठीक बड़ा। है, बहुत बड़ा सानिया, एक औरत आई जी पहली पूरा खानदान ही खत्म हो हाँ, गया। अब जो अगर ये कहें कि अब आगे आके ख़ास तौर पे नून लीग वालों को मैं तनकीद का निशाना इसलिए बनाती हूँ कि मैंने इनकी पूरी हिस्ट्री पढ़ी, मेरी किताब एक और भी आ रही है। आप अमृतसर में होते हो, आप बिजनेस बहुत आप वहाँ करते हो, यहाँ आ जाते हो, पहले इनकी रेलवे रोड पे छोटी सी बिल्कुल, दुकान थी, हाँ। फिर आगे और चलकर ज़्यादा ग्रो किया लोहे का इन्होंने, ग्रो ठीक है। किया, ओके, बिजनेस में तरक्की होती होगी। हाँ, लेकिन आप के फादर जनरल जिलानी के थ्रू आपको बिजनेस इसमें लाना चाहते हैं, क्योंकि नेशनलाइज्ड कर दिए थे भुट्टो ने भुट्टो ने सारी। तो इन्होंने कहा जी हमें अब चाहिए शेल्टर। तो ये फिर कॉज नहीं है कि आप अपने मुफादात के लिए चाहते हो कि हम हुक्मरान बने ताकि हमारे मुफादात। फिर इसी तो ये तो तरह यहाँ पावर, हम तो ताकत के अंदर ही ताकत ढूंढते हैं ना। हाँ, हमारी दुनिया का ये, हम स्पेशली हमारे खत्ते का ये एक बहुत बड़ी बन गई। तो अभी आप जो उसमें हमारे इलेक्शन है ना, इसमें बदकिस्मती से जो अवाम के अंदर या पढ़े लिखे बाशऊर लोगों के अंदर बेचैनी है। देखिए, बोलने की इजाज़त नहीं है, बात करने की इजाज़त नहीं है। आप बात जब सुनेंगे नहीं, आपको गली मोहल्ले के अवाम के मसलों का समझ ही नहीं लेकिन देयर आर आएगी। सो मेनी वेज यू कैन टॉक वो हो रहा नाउअडेज। वो हो रहा हाँ, वो बिल्कुल। आप नहीं हो सोशल क्योंकि अब मीडिया का मीडिया दौर। इतना स्ट्रांग है, हाँ, अदरवाइज अगर आप सोशल मीडिया इतना स्ट्रांग है तो उसमें यू कैन से देखें ये एनीथिंग। अवाम का रद्द-ए-अमल है, जिसकी बिल्कुल। वजह से नवाज शरीफ को प्राइम मिनिस्टर लेकिन बनना दुनिया चाहिए तो था। ग्लोबल विलेज बन चुकी है, हाँ, आपकी आवाज मैं कहाँ कहाँ तक पहुंचती है। फिर और ये कि हमारा फौज बहुत हाँ, मुअज़्ज़ज़ अदारा है, हमारी एजेंसीज की बिल्कुल। सारे ज़माने में रिस्पेक्ट रही है, एक और मिसाल रही है। रहेगी, रहेगी। उन्हें मैं हमेशा कहती हूँ कि सियासत गंदी चीज़ है,
اور آپ لوگ نہیں بہت میں بڑی جگہ پر ہو. یہ آپ کا ہو سکتا ہے، میں سیاست کو سمجھتی ہوں سیاست ایک اچھی چیز ہے اگر اس کو صوفیوں کے انداز سے کیا جائے تو نہیں ہو رہا نا ہاں جو اس کے ہمارے ہاں تو. سروس ہے نا، ہمارے ہاں تو دیکھیں آپ ہاں کے ہم حکومت کرتے ہیں سیاست آپ کا میں، منی لانڈرنگ کی قصہ وہی تو کہہ رہے ہیں نکالیں، نا ہم وہی تو وہ میں آپ لیا کو، ہم نے نہیں ہوا چونکہ ہم سیاست میں حکومت کرتے ہیں، سیاست میں سرونگ نہیں کرتے، نہیں یہ تو ہماری سروے سیاست کی کرتے بات ہیں، ہے. اپنے خاندان کو ہاں کرتے ہیں، وہی نا اپنی سرونگ. اولادوں کو کرتے ہیں دھڑا دھڑ. ابھی آئی ایم ایف کے شکنجے میں ہم، اور بالکل عوام اتنا ٹیکسز اور اتنے بلز بھگت رہی ہے. اور ہوں، پچھلی دفعہ جو حکومت ابھی نگران تھی اس میں بھی شہباز شریف پرائم منسٹر تھے، اس کے بارے میں یہ بات کی گئی، ہوں، غلط یا صحیح وہ جانے اور ان کا کام جانے، بالکل. کہ جاتے جاتے آئی ایم ایف کے سارے پیسے ایم این اے ایم پی ایس کے ترقیاتی فنڈز کے نام پر وہ دے تو دیے سنا ہے گئے. قرضہ دینے کے لیے بھی ہم اب مطلب قرضہ لے رہے ہیں سود دینے کے لیے تو تو پھر یہ بھی آپ ایک عجیب. میں تو بلکہ یہ کہوں گی کہ آئی ایم ہوں، ایف جو پیسے ہوں، دیتا ہے اس کا کہیں آڈٹ نہیں ہے، کہیں ہوں. ہمارے سامنے نہیں آتا کہ وہ جاتا وہ کہاں ہے. چاہتے ہی نہ ہو شاید کہ آڈٹ ہو، ایسا نہیں بھی ہو پھر سکتا ہے دیکھیں ڈیل بھی آئی ایسی ایم ہوئی ایف ہو بھی تو چاہتا نا، اب کہ ایسا سپر ہی پاورز چاہتے ہیں کہ ہم اسی انسٹیبلٹی طرح رہیں. آلویز دے اسی وانٹ طرح انسٹیبل کریں گے تو وہ وہ اپنے مقاصد میں حاصل ہو سکتے کامیاب ہیں. دوستو دیکھیے کس طرح ایک عائشہ جو ایک بڑی خوبصورت شاعرہ، ایک کالمسٹ، رائٹر. خوبصورت تو آپ ہاں کہہ رہی ہیں. نہیں وہ بہت مجھے پتا ہے کہ آپ کی شاعری ہم وہ سنیں گے بھی آپ سے، لیکن اس کے بعد کتنی اسٹرانگ باتیں کر رہی ہیں. ایک اسٹرینتھ میں کس کا سب سے زیادہ بات سمجھتی ہیں آپ؟ آج جس مقام پہ، جس پیڈسٹل پہ ہیں معاشرتی طور پہ، آج کل تو لڑکیاں، اب تو آپ کے ساتھ ایک ہوا تو پھر اس کے بعد آپ خود ہی سٹینڈ ہو گئیں. یس. آج کل طلاق کی ریشو بہت زیادہ ہے، آپ اس کے اوپر کوئی روشنی ڈالیں. طلاق دیکھیے اس کو ہم نے جی لے لیا ہوا ہے کہ عورت اگر خود پریکٹیکل لائف میں ہے، اس کی سورس آف انکم اچھی ہے، وہ سیٹلڈ ہے، تو وہ اپنی شرائط پہ کچھ عرصہ زندگی گزارتی ہے، اور اپنی شرائط پہ نہیں سیٹل ہوتی تو ڈیورس لے لیتی ڈیورس ہے. لے لیتی ہے. لیکن ایک چیز ہے، ہمارا ایک کلچر ہے، ہم امریکہ رہیں، کینیڈا رہیں، آسٹریلیا رہیں، ہمارے نا اپنی ایک ہے ثقافت، ثقافت ٹھیک ہے نا، جس میں ہمارے ہاں بنا جوائنٹ فیملی سسٹم اتنا اچھا تھا جس کو ڈسٹرائی کیا گیا. اور از آپ کے کمنگ بیک ان ویسٹ. یس آپ وہ چاہ رہے ہیں واپس آئیں، واپس آ اور رہے ہم نے ہیں. ختم کیا. آج کل جو خواتین خاص طور پہ جب پڑھنا لکھنا تو بہت اچھی بات ہے، وہ تو تعلیم تو بنیادی چیز ہے، ہر جی لڑکی بالکل کو پڑھنا بالکل. چاہیے. لیکن اس میں جب وہ یہ سمجھتی ہیں نا کہ میں جاب کر رہی ہوں تو یہ میرے پیسے اور میں فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہوں، تو آپ جاؤ تو میں کیوں یہ کروں، اور وہ تو کچھ تو دو طرف کا قصور ہے. ایک تو جو گھر کی ساس ہے وہ بھی یہ سمجھ لے کہ میں جو بہو لاتی ہوں بالکل وہ ہاں سرونٹ نہیں ہوتی، ہاں. ٹھیک ہے نہیں نا، وہ کہاں وہ بنتی ہے چولہا ماجنے. آج کل کی بہویں بنتی بھی نہیں ہے اور ساسیں بنواتی بھی نہیں ہے، ہاں میرا خیال نہیں، یہ ہے. ایک بعض جگہوں پر ہے ہاں ایسا کہیں کہیں کانسیپٹ. ہو سکتا ہے اگر لیکن ایک عمومی طور ڈاکٹر پہ ہے، ایک ڈاکٹر ہے لڑکی، ہاں وہ بالکل میڈیکل کر کے آئی ہے، اس کو جانے دیں، پڑھنے اپنا پریکٹس کرنے دیں. بالکل. لیکن یہ کہ پھر جو لڑکی ہے وہ جب سوچتی ہے کہ میں کیوں بات مانوں، میں نے اگر وہ کہتے ہیں کہ اس طرح آج شاپنگ پر نہیں جانا یا کل چلے جائیں گے، تو وہ بھی اتنی انڈیپینڈنٹ ہو چکی ہوتی ہے کہ وہ کسی طرح سے کمپرومائز نہیں کرتی. لیکن اپنی ذات کا تھوڑا سا سیکریفائس کرنا پڑتا ہے وہ تھوڑا شروع میں شروع میں کرنا دس پڑتا از لائک ایڈجسٹمنٹ ٹائم. ہے. یس اس ایڈجسٹمنٹ ٹائم کو تھوڑا سا اسپیس دینی چاہیے. 3 ایئرز گزار لیں. میں 3 آپ years کی لڑکیوں سے کہوں گی صرف 3 سال 3 سال گزار اس کے لیں بعد دنیا آپ پھر کی ہے، لڑکا جو ہے وہ حکومت آپ کا ہو آپ کی جاتا ہے. ہے. 3 سال خواہ اور تھوڑا سا صبر سکون اور اور انڈرسٹینڈنگ میں بھی ٹائم آئی لگتا ہے. تھنک سو. اب دیکھو کتنا ویئرڈ سی بات ہے کہ آپ اپنا گھر بار کے علاوہ پھر وہ لڑکی جو ہے وہ ایک نئے ریلیشن. اچھا لڑکی کے لیے بھی بڑا مشکل ہو جاتا ہے یہ خالی لڑکی کے کی لیے. ایکسپیکٹیشنز آج کل اتنی ہیں، ہاں تو وہ لڑکے بیچارے اکوموڈیٹ وہ کرتے ہیں بیچارے تھک ہی جاتے ہیں کہ تو لیکن تھوڑی سی کم کر اٹس دیں. اوکے لڑکوں ہاں تھوڑی سی کم کر دیں. لیکن میرا جہاں تک خیال ہے میں یہ سمجھتی ہوں کہ لڑکیاں بھی ٹھیک ہیں اور لڑکے بھی ٹھیک ہیں. تھوڑا سا تو پھر کیوں اسپیس ریشو بڑھا؟ وہ اس لیے بڑھا کہ دے نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ اس وقت جو ہے نا وہ اتنا نازک ہے، اس میں ہمیں تھوڑا سا اسپیس دینا چاہیے بڑوں کو، بزرگوں کو. میں یہ سمجھتی ہوں اور ان کو دانائی کے ساتھ ان کو ٹھنڈا کرنا چاہیے گرم کرنے کی بجائے. اور اس میں میرا خیال ہے دونوں طرف کے والدین کا بڑا دونوں طرف کے والدین کا بہت ہے. وہ تھپکی دے دیتے ہیں نا بیٹے سے، کہتے ہیں کہ تم لیکن کیوں سنتے ہو. کچھ ایسی آپ نے دیکھا اپنے معاشرے میں بھی کچھ ایسے مقامات ہوتے ہیں پہلے لڑکیاں ان باتوں پہ چپ کر جاتی تھی، اب ڈیورس لے لیتی ہیں. یہ تو اچھی بات ہے، اس کے لیے تو میں نہیں سمجھتی یہ ہوں تو ہے جب آپ کا گزارا نہ ہو تو ہاں دین آپ ایک دوسرے پہ مسلط ہو چونکہ کے بیڈ فیملی یونٹ بنانے سے نہیں بنانا ٹاکسک نہیں ہونا چاہیے رشتوں میں. لیکن ٹاکسک پیدا نہیں کر دینے چاہیے، ایسی بالکل. سچویشنز کو شروع لیکن میں اوائڈ کرنا ہم اس چاہیے. آپشن کو لے لیتے ہیں فوری طور پہ
you नहीं know, इतनी जल्दी नहीं जाना नहीं इतनी चाहिए, जल्दी नहीं, थोड़ा सा हाँ, टाइम दें। गिव अ स्पेस, क्या अच्छा पता तो थोड़ा सा सेपरेट रह के देख लिया हाँ करें देख बीना, ले, अलग हाँ अलग हो बिल्कुल, जाए, एक साल अलग रह के देखिए, उसके बाद भी फैसला हाँ, ये तो बिल्कुल, देन ये ओके, दिस ये हमारी स्पेस दे शरीयत दें में, ना। और इसमें हाँ, स्पेस देने, एकदम वहीं खड़े खड़े उसने कहा मैं घर से जा रही हूँ, उसने कहा तुम जाओ, हाँ हाँ, नहीं थोड़ा सा ये, ये और ये होता है जहाँ पे हाँ। भी बच्चे, असल में ठहराव बीना थोड़ा बड़ा सा, जरूरी हाँ होता है, जहाँ चीजों के साथ लिव करना, स्टे करना, सोचना, ठहराव, ये हमारे यहाँ नहीं रहा हुआ। थोड़ा वो सा जब लेंगे, तहम्मुल भी पैदा करना अगर चाहिए। दो ऐसे यंग कपल है कि हम्म, जिनके दरमियान झगड़ा है या हम्म, अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही, फैमिली के साथ नहीं हो रही, तो वो दोनों कुछ अर्सा मत डिवोर्स लें। हम कहें कि हम 6 मंथ या 1 साल के लिए सेपरेट होते हैं, अच्छा शायद उसके बाद अच्छा, वो उन्हें सेपरेट में अगर बंदा दूसरी शादी कर ले, फिर आजकल तो तो मर्द उसको तो दूसरी जाना ही, तीसरी चौथी शादी उसको कर तो लेते जाना हैं। ही चाहिए ना, मर्दों का क्या है, उन्होंने तो ऑप्शन बनाई हुई कि हमें तो 4 शादियां। व्हाट डू यू थिंक अबाउट इट, ये जो पोलीगैमी हमारे नहीं यहाँ हो रही वो है वो उसके ये बारे है में? कि उन्होंने भी तो अपना मनपसंद मतलब निकाला हुआ है ना। अच्छा, जब 4 शादियां देखें अरब में, मैं देख के आई हूँ, तो हम्म, फिर एक तो मर्द की मैंने वहाँ देखा कि अहमियत वो नहीं, पोजेसिव ना मोहब्बत नाम की मुझे नहीं चीज़ नज़र आई, हाँ, डायमंड्स नज़र आए, एक ऐसी मशीन है वो, मैं दुबई में थी तो मैं स्पेशली गई, मैंने कहा तीसरी बीवी लेके आ रही है गिफ्ट्स अपनी दूसरी सौकन के लिए, और बड़ी भी 2 आ रही हैं, तो मैं देख के तो आऊँ कि ये है क्या। है क्या, वो इतनी इतनी बड़ी ट्रे सजाते हैं ना, बड़ी सारी, हाँ बिल्कुल, जिसमें गिफ्ट्स होते हैं, और हाँ सारी, गोल्ड तो होता ही होता है, बिल्कुल डायमंड गोल्ड तो होता ही है। बिल्कुल, तो वो ये कि उनका ताल्लुक, जब अरबी साहब आए तो उन्होंने वही जो अपना ड्रेस पहना होता है, तो वो काफ़ी ओल्ड एज के किसी काम के नहीं थे, और बड़ी यंग ओल्ड, बड़ी एज की से लेके यंग एज तक उनकी बीवियाँ थी, बीवियाँ थी, तो उनका ज़्यादा इंटरेस्ट था प्रॉपर्टी, पैसा एंड गिफ्ट्स एंड दिस एंड दैट, दिस एंड दैट, या आराइश ज़बाइश समझ हाँ में। बस वो तो फिर जाहिर है, वो अब तो वैसे वहाँ पे भी एजुकेशन जितनी खवातीन में आ रही है, तो उनके अंदर भी चेंज आ शऊर रहा है, यस। आ रहा है। अच्छा, एक और भी चेंज आ रहा है, हम्म अगर आप हम थोड़ा सा फ़लस्तीन और इसराइल, एक बड़ा हमारा टची टॉपिक है, इसके हम्म, ऊपर भी, चूंकि जब इतने बाशऊर शख्सियत हाँ हमारे नहीं साथ हो, होगा तो बिल्कुल। क्वेश्चन करना बड़ा ज़रूरी समझा जाता है। मुझे आप ये बताएं कि इस वक्त जो सूरत हाल बन रही है, सुनने में ये आया कि इस वक्त आइंदा चंद बरसों में जो हमारा मदीना में टूरिज्म शुरू होने वाला है, ये जब हमारा हज होता है, इसको टूरिस्ट के तौर पे बनाया जाएगा। व्हाट डू यू थिंक अबाउट इट, देखिए क्योंकि मैं, दिस इज लाइक यस, ये फ्यूचर के, और दुनिया ये में यूं ही कनेक्शन बन रहा है, ये देख- वॉर भी उसी का एक हिस्सा है कि आप समझते हैं कि वो हम, वो जो कौन से कंट्री से, शाम से वो जो रास्ता बना के दे हाँ रहे हाँ, हैं, और यस ये यस, सारा बिल्कुल जॉर्डन से जो बन रहा है, बिल्कुल बिल्कुल व्हाट डू सही। यू थिंक अबाउट इट? देखिए दुनिया में अदरवाइज तब्दीलियां आना आप उसको कबूल करते हो, जी बिल्कुल, लेकिन वो तब्दीली जो आपको बुनियाद से उखाड़ दे, बिल्कुल, ठीक है। तब्दीली एक वो है कि जी पहले मौलवी कहते थे कि लाउड स्पीकर से अजान आती है तो हराम है, हम्म, आप तस्वीर बनाते हो तो गलत है, हम्म, आप मीडिया कहाँ से आ गया, बकबक शुरू हो गई बिल्कुल, है। हाँ, अब वो तस्वीर भी बनवाते हैं, पूरी दुनिया में भी जाते हैं, हम्म, और सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, हम्म, जिसमें अपना मैसेज भी दे रहे होते हैं, ठीक है, ठीक है, अच्छा मैसेज भी जा रहा है जो देना चाहता हम्म, है, जो पढ़ा लिखा है। मैं मौलवी और उनकी हम्म, जो वो चलती हैं बातें, उनके मैं हाँ, सख्त खिलाफ हूँ, ठीक है। हाँ, लेकिन जो स्कॉलर्स हैं हाँ हमारे, बिल्कुल। जो दुनिया के वर्ल्ड के सामने जो मिसअंडरस्टैंडिंग आप है, डॉक्टर इसरार को ले लीजिए, हाँ उन्होंने किस हम अंदाज दहशत से, गर्द हैं, हम हाँ, शिद्दत पसंद है, तो वो कन्वे करते हैं कि इस्लाम बड़ा मोहब्बत जी, का, पीस का, बिल्कुल, मुआफ़ कर देने वाला है। बिल्कुल, नबी पाक ने मुआफ़ टॉलरेंस है, किया, हाँ, यस, बिल्कुल, और यहूदियों के साथ रहे, ईसाइयों, हुँ, उन्होंने इस्लाम कबूल किया। हुँ, तो ये सारी चीज़ें मैसेज हुँ, जा रहे हैं, वेस्ट में जा रहे हैं, इट्स ये अच्छी बात है क्या। ठीक है, लेकिन आपकी जब बुनियाद उखड़ जाती है ना, बिल्कुल, आपका यहूदी हैं, ईसाई हैं, हिंदू हैं, सिख हैं, मुस्लिम्स हाँ, हैं, हम बिल्कुल, सबका अपने अपनी सोच और नज़रिया है, ठीक है। हुँ, हमारा एक मज़हब है, उनका भी है, हुँ, हमारा भी है। हुँ, हमें दुनिया में जो मसाइल आते हैं ना हुँ, कि जी कुरान नजर आतिश, तो उसके बाद इतना उसको बढ़ाया जाता है, हुँ, तो बात यह है कि हमने कभी भी चर्च और आप देख लें यहाँ गुरुद्वारे हुँ, बने हुए हैं, यहाँ टेम्पल्स हाँ, बने हुए हैं, टॉलरेंस है, हम लोग कभी इंटर भी नहीं। आप रिलिजियस, मैं हवाला देती हूँ G8 सेक्टर का, हुँ, जहाँ क्रिश्चियन पूरी कॉलोनी है, और हुँ, वो सारी लड़कियाँ पार्लर्स में ट्रेनिंग ले रही हैं, वो हुँ, हमें कभी नहीं नजर आया, हमसे मिलती रहती हैं कि वहाँ हुँ, हमारे मुस्लिम लोगों ने कभी जाके हुँ, सो एक क्रिएट किया जाता है सीन, उसके हाँ, बाद फिर सारा गलत होता है। अब आपने जो सऊदीया की बात की, जी, सऊदीया में हमारी इस्लामिक पूरी हिस्ट्री मौजूद है, जी, आपके ईरान में, आपके मशहद में, आपके उन सारे हुँ, एरियाज़ में, आपके वो मक्का मदीना ले लें, वो हज़रत इमाम हुसैन का हुँ, रोज़ा ले लें, वहाँ हमारे अहले सुन्नत और अहले तशय्युअ की हिस्ट्री है। अब बिल्कुल, जाके उसका सारा कुछ आप बदल दें,
हाँ तो ये पैनिक है ना, फिर आप क्यों छेड़ते हो, पैनिक हाँ क्यों फिर क्रिएट करते और हो? ये वॉर का भी मुझे लगता है कि ये सेल्फ क्रिएटेड इस तरह के एजेंडास बनाए ताकि एक पूरा जो उस एहतजाज अब है। जो सऊदियाँ हैं हाँ ना, वो जो शहजादे अब हैं, हम्म वो मॉडर्न होने के नाम पर आप दें औरत को ड्राइविंग लाइसेंस हम्म दें, उसे गाड़ी लेकिन चलाने अब दें, तो और ही उसको एक लेकिन उसको वेस्ट आप की शक्ल अपना बना, वहां बीचेस बनने वाले हैं, आपने देखा अच्छा वहां क्या चलें कुछ फिर बन आप रहा है। स्विट्जरलैंड को और उसको एक जैसा कर दें। वो ही कह रहे हैं कि इस उसमें फ़र्क सुनने आपके में आपकी शनाख्त कहाँ जाएगी? यही तो कह रहे हैं आपकी बेस का आप इस्लाम को देखिए पूरा इमोशनली आप डिस्टर्ब नहीं कर रहे। डिस्टर्ब हो रहे हैं। और फिर उसके बाद वो लोग, मैंने ये भी सुनने में आया है कि इमोशन वो जो भाई इसराइल है इब्राहिम के साथ बुत ही वो, तो तोड़े गए थे हाँ वहाँ वो से। ईसा के साथ अपना कजनशिप बनाने के चक्कर में वो ज्यादा रिलेशनशिप को ये स्ट्रेंथ दे रहे बहुत हैं। बड़ा ये डिजास्टर। हाँ देखिए ये यहाँ मैं बिना ये कहूँगी कि यहाँ डरना चाहिए। कुरान हम्म पाक हम्म दुनिया में वो किताब है जो सीना बसीना चलती आ रही है। आप देख लें कितने हैं जबकि हम तो हाफिज। सबके सबको मानने के लिए हाँ तैयार सबको हैं है, और मानते मानते हैं, हैं। हमारा अकीदा है। तो फिर आप डिस्ट्रॉय क्यों करते हो यही चीजों तो को? कह रहे हैं कि बुनियाद से नहीं उखड़ना चाहिए। बुनियाद वो से नहीं। पाकिस्तान की टू नेशन थ्योरी की बुनियाद हम्म है जिसके तहत हम्म कश्मीर आपके साथ शामिल बिल्कुल, था, और आपकी तय किताब भी किया इसके गया था। ऊपर यस, है, ये तो मुझे भी जब याद है। डिसाइड किया गया कि हम्म मुस्लिम मेजॉरिटी पाकिस्तान के साथ, हिंदू हम्म मेजॉरिटी हिंदुस्तान के साथ, तो बिल्कुल। आप कश्मीर को दे दें, आज़ाद कर दें। हम्म वो स्ट्रगल कर कर करके मर के सैयद अली गिलानी की डेथ सही हुई, बात है। डेथ के दिन कैद में थे। बिल्कुल। फिर आप पैलेस्टाइन में देखें, फ़लस्तीन में सबको छोड़ दें। हाय। कितनी इंसानी हकूक की तंजीमें हैं। आप हाँ औरत का दिन मनाया जा रहा है, आप औरत के हम्म हकूक के नाम पर रैलियां निकालोगे, मेरा हाँ जिस्म मेरी मर्जी, सब ठीक है करें। करें तो आप लेकिन बच्चों की लाशों को नहीं नहीं समझते नहीं, हो? अभी अभी आपके एक इंसानी हकूक, अभी कितनी आवाम निकली। न्यूयॉर्क में इसराइल की एक ऐसा ग्रुप भी है हम्म। जिन लोगों ने बच्चों की वो एक सिंबॉलिक किड्स उन्होंने लाके और अच्छा, यूनाइटेड मैं नेशन के सामने वो अप्रिशिएट खड़ा किया। करूंगी हाँ आपके बरतानिया के लोगों को, जी बिल्कुल। आपके यूएस के, आपके हम्म फ्रांस के लोगों को। हाँ वो पाकिस्तान की आवाम तो डरी हुई आवाम है, क्योंकि जो बड़े कर रहे हैं उन्होंने, हम इतने डर गए हाँ हैं। फॉलोअर बनते हाँ, हैं। तो वो हम लोग नहीं बोले, लेकिन उनकी आवाम ने ये अब इंसानियत के नाम पर चली गया हम्म गया है पैलेस्टाइन का मसला। बिल्कुल। अब ये नहीं रहा कि इसराइल का क्या है, नहीं फ़लस्तीन नहीं का, नहीं नहीं अब ये इंसानियत के नाम पे चला बिल्कुल गया। ये फिर आप तो यूएस में होती हैं, वहाँ बड़े माशाल्लाह तरीके से रहते हैं, हमें कोई जी प्रॉब्लम नहीं होती, बात करने की भी यूएन की मेंबरशिप भी हाँ मेरी बिल्कुल है, हाँ बिल्कुल, बात करने की भी हमारे पास इजाज़त है। प्लेटफॉर्म्स हैं सब है, ये सब है, लेकिन लिबर्टी भी है। काश के जो बाइडन आपके, हम्म इसराइल ने जब हमला किया हुआ था और वहाँ लाशें गिरी थी, तो डायरेक्ट ना जाते। हाँ ये लेकिन डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट एक नज़र हाँ आती है, वो तो आपको तो पता ही है लोगों कि का दिल दुखता है हाँ नहीं, फिर। वो तो आपको पता है कि सुपर पावर अपने जरूर मकासद बीच में रख के ही कुछ ना कुछ काम करते हम हैं। अपनी ख्वाहिश तो हाँ कर जी, ये सकते तो हैं। अब चूंकि मेरे अपनी भी सिंपथीज, ऑफ कोर्स आई एम हाँ, ए मुस्लिम एंड आई इतनी आई छोटे हैव छोटे बच्चों की जो मेरी लाशें हैं, जी बिल्कुल कैसे मेरी फूल जैसे चेहरे हैं मैं उनके। बल्कि सम उन एजिटेशंस में हम तमाम अपनी मसरूफियात छोड़ के जाते जाते भी हैं। हैं और उसको हम एहतजाज करते हैं और व्हाइट हाउस के सामने एहतजाज हम्म, करते हैं। ऐसे ऐसा ही है, नहीं है, ऐसे ही है और ऐसे सब। ही होना चाहिए, ऐसे यू ही शुड होना शो चाहिए, योर स्ट्रेंथ क्योंकि हम समझते हैं कि वो इतना वहाँ जमहूरियत इस है। वक्त। हाँ हाँ बेशक कि देखो, वेस्ट की जो डेमोक्रेसी है ना, वो हमारे यहाँ नहीं हाँ चल पाती। नहीं चल पाती क्योंकि ठीक है, जैसे कवानीन नहीं नहीं हमारे बहुत वहाँ फर्क है ना, बहुत जो फर्क वहाँ है। वाली है वो हमारे यहाँ हाँ नहीं है। ट्रेनिंग भी नहीं है और हमें अपना ही एक सिस्टम बनाना पड़ेगा, जो इस वक्त बिल्कुल। मुल्क के हालात अच्छा हैं। चलिए, अब मुझे आप ये हमारे मुल्क के हालात हालात कह रहे हैं, खान साहब किधर हैं ये तो बताइए, आपके खान पास कोई खबर होगी। जी, खान साहब पटियाला जेल में हैं। अच्छा, और क्या उनको खा रहे हैं आजकल, क्या खा पी रहे हैं, कुछ खाने बना के आपने भेजे उन्हें? खाना बना के भेजने की इजाज़त नहीं है। अच्छा हमारी लॉयर्स हैं, वो जाते रहते हैं। अच्छा। और वो अभी मुझे नहीं लगता कि जिस अंदाज में उन्होंने देखिए, एक चीज़ तो है कि जब हम बने थे ना अफ़गान वॉर का हिस्सा, ज़िया के दौर में, हम्म उसमें अफ़गानिस्तान में अमेरिका को फ़तह नहीं हुई, हम्म, और वो अपने उसी तरह से फिर सर्वाइव कर रहे हैं। जी ठीक है, बिल्कुल। रिजल्ट क्या निकला? हम्म परवेज़ मुशर्रफ को कोलिन पावर ने कॉल की आधी रात को। बिल्कुल। अब आप मुझे बता दें कि क्या परवेज़ मुशर्रफ को एक जुमला नहीं बोलना चाहिए था? रात 12 बजे के बाद कॉल आती है, बिल्कुल वो ये कहते हैं कि सुबह मैं अपने वज़ीरों से मिलूंगा, मीटिंग करूंगा, मैं आपको कल बताता हूँ जो बिल्कुल। आपके सवाल हैं। एक उनके यहाँ से अमेरिका की तरफ से एक नुमाइंदा आई, उन्होंने 14 या 15 पॉइंट्स लिखे हुए थे और परवेज़ मुशर्रफ के सामने गई, और अमेरिका ने उनसे कहा कि अगर इनमें से वो 7-8 भी मान लेते हैं और 4-5 नहीं मानते तो ओके। ओके। उन्होंने आते ही इतना डरे हुए थे कि उन्होंने कहा सारे ओके डन।
اوہ تو دین پھر وہ بھی حیران ہو جاتے ہیں یا نا، بالکل پھر ان کے مطالبات اور بڑھتے ہیں بڑھ کہ یہ جاتے قوم ہیں. ایسی ہے. ہاں بالکل، وہ تو پھر ڈائریکٹ ہو جاتا ہے ٹھیک ہے نا. نا. ہاں. جب خان سے یہ کوشچن کیا گیا تو ہوں. آپ امریکہ خود ان کے تھنک ٹینکس ہیں، ہوں. وہ لوگ 50 سال بعد کی پالیسی بناتے ہیں. میں آف ان کی کورس ان چیزوں کو میں ہمیشہ بالکل. اپریشیٹ کرتی ہاں. ہوں. میں کہتی ہوں ہمارے ہاں بھی اپنے کنٹری کے بارے میں That's ایسا why they سوچیں. are super powered ہاں because they have they know how to تو control it. کاش وہ یہ بات سمجھتے کہ افغان وار میں حصہ بن ہوں. کے نہ آپ کو فائدہ ہوا نہ ہمیں ہوا. بالکل میں ایک اینڈ میں نا اسی جی امریکہ کی بات کرتے ہوئے ایک بات ضرور کہنا چاہوں. ضرور شیور. پھر پرویز مشرف کے دور میں نہ ان کو فائدہ ہوا نہ ہمیں ہوا. ہوں. پرویز مشرف دبئی میں آخری ٹائم گزرا اور اپنے ملک نہ آ ہوں. سکے، حالانکہ میڈیا انہی کا دیا ہوا ہے آزاد، بالکل تو جس کا اب کوئی ابھی سر پیر نہیں ہے، اور ابھی ہماری بھی وہاں بھی وہی بات ٹریننگ ہے. نہیں ہے، بالکل اتنے نہیں لرنر لوگ تو ہے نہیں جی ہے. بالکل جو آتا ہے وہ میس کمیونیکیشن پڑھا اپنا نہیں، اور آگے کوئی ہسٹری سے نہیں پتا. ہاں بالکل تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا. تو اگر عمران خان اسٹریٹ فارورڈ بات کرتا ہے تو وہ ایک ایسی بات ہے. آئی ایم ایف کے قرضے کا جو ابھی کا جی خط لکھا گیا، تو آئی ایم ایف کے قرضہ کہاں جا رہا ہے لون. وہ بھی کہتے ہیں کہ آپ ایلیٹ کلاس اور انہی پر نہ نوازیں، نہ نوازیں. عورت پر خرچ کریں، بچوں پر، ہیلتھ پر کریں. ہاں بالکل ان کے ایجنڈا تو یہ ہے، لیکن ایجنڈا یہ ہاؤ مچ وی ہیو ڈن اٹ یہ ایک الگ بات تھی. اب اگر میں یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ آئی ایم ایف کو کچھ شرائط رکھ کے دینی چاہیے تاکہ میری عام عوام کا حال سدھرے نا. وہ تو مر رہے ہیں بیچارے. ہاں بالکل لوگوں کے پاس رمضان میں کھانے کو کچھ کھانے نہیں. کا کچھ نہیں. کیا مہنگائی ہمارے بہت، حکمرانوں کے مہنگائی بھی پاس تو بہت ہو چکی ہے بلز نا. کتنے آ رہے ہیں آف آپ کے کورس اس دفعہ گیس کے اور بجلی کے بہت، گیس کے بل زیادہ کتنے اور بڑھ زیادہ گئے ہیں گیس اور آ بڑھ نہیں گئے. رہی، بل آ اچھا رہی. ابھی جاتے جاتے میں ایک سوال امریکہ کروں، کے لیے ایک میسج ہے، وہ بھی میں لیتی ہوں لیکن وہ امریکہ کا میسج بھی لیتی ہوں. میں ایک میسج ہاں آپ سے ایک کمنٹ لینا چاہ رہی ہوں ضرور ضرور. بلاول بھٹو کے بارے میں. میں پرسنلی ان کو ملی، ان کے بارے میں ان کا فیوچر آپ کی نظر میں کیا دیکھیں ہے؟ میں وہ بات کروں گی کہ جو مجھے خود سمجھ میں آئے گی. جی وہ یہ ہے کہ بات ہمارے ہاں میں بھٹو کی فین ہوں، میں بے نظیر کی، میں نے ان پہ نظمیں لکھی، شاعری کی، ٹھیک ہے میں اس حد تک ان کی فین ہوں. ٹھیک ہو گیا. اب میں ہوں شاعرہ، میں ہوں کالم نگار، جی میں اینکر ہوں حلقہ احباب. جی ٹھیک ہے، لائیو شو کرتی ہوں. بالکل میرا بیٹا لائیو شو نہیں کر سکتا، ہوں، اس کا شعبہ اور ہے. ٹھیک ہے وہ اینکر نہ بننا چاہتا، نہ کالم لکھے گا. انٹرنیشنل ریلیشنز میں پڑھا، وہ کچھ اور کام کرنا چاہتا. بالکل ٹھیک ہے. تو ابھی نواز شریف آئے تھے، پرائم منسٹر رہے 3 دفعہ. بیچ میں ان کے بعض چیزیں بہت اچھی گئیں. ٹھیک ہے نا. یہ جو حکمران کرپشن میں ملوث ہو جاتے ہیں، ان کے آگے پیچھے کے لوگ، ہاں یا پھر وہ اپنے مفادات عزیز رکھتے ہیں. جہاں اسی لیے حضرت عمر نے کہا تھا نا کہ کاروباری بندہ نہیں بھائی، حکمرانی کرو یا کاروبار کرو. یہ تو روحانی وہ اپنی ذاتی چیزیں آ جاتی ہیں. تو وہ جب جاتے ہیں نا تو پوچھ لیتے ہیں کہ یہ سائیکل کتنے کی کہاں سے بنی ہے اتنی زبردست. تو وہ پھر ہمیں بھی دے. تو انٹرسٹ ہوتا ہے نا، ایک مائنڈ سیٹ ہوتا ہے. بالکل تو اس میں وہاں تک بھی ٹھیک تھا. نواز شریف بیچ میں اچھے گزرے ان کا ٹائم. ٹھیک ہے. لیکن بلاول کے نہیں میں وہی کہنا چاہ رہی ہوں، موروثیت آ گئی. لیکن موروثیت، ڈاکٹر کا بیٹا بھی ڈاکٹر ہی بننا چاہتا ہے. لیکن میں نے بلاول کو، میری ایک دو ملاقات پرسنل میری ہوئی، تو بلاول سے میری بھی جب یہ وزیر خارجہ رہے تو میں نے ان سے ملاقات، میری دو تین ملاقاتیں امریکہ میں ہوئی، اور مجھے بہت اچھا لگا کہ ہی از گروئنگ، ہی از ناٹ یٹ ریڈی ٹو بی. ابھی انہوں نے دیکھیں زرداری سب پر بھاری والی بات بالکل ٹھیک ہے. انہوں نے کہا جی ہم نے کوئی عہدے وعدے نہیں لینے کابینہ میں. He's a good politician, زرداری. تو انہوں نے کہا کہ میں وہ پریزیڈنٹ بنیں گے تو وہ اپنا ابھی بیٹے کو مزید ٹرین کرنا چاہتے ہیں. لیکن کاش کہ جس طرح پی ٹی آئی والوں کا، عمران خان کا یہ نظریہ تھا کہ کرپشن نہیں ہونی چاہیے، ہمیں کرپشن کا ہی مین بالکل وہی ہے، چور بھی کہہ دیا جو شاید نہیں کہنا چاہیے تھا. تو اگر آئندہ چل کر بلاول مجھے کئی دفعہ خیال آیا کہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کہیں اکٹھے بیٹھ جاتے اور ان کے درمیان آئندہ چل کر کوئی تو بہت اچھا چلتا، تو یہ ایک اچھی چیز ہو سکتی ہے. بلاول کو اپریشیٹ اس لیے کروں گی کہ انہوں نے مریم نواز کی طرح جلدی سے عہدہ لینا قبول نہیں کیا. He is learning. یس. اور بے نظیر نے بھی وہ لرننگ پروسیس پورا کیا تھا. وہ اپنی پرمپرا نہیں ہوتی، پرمپرا نبھا رہے ہیں کہ نہیں جی ابھی مجھے تھوڑا رکنا چاہیے. تو جو یہاں اب ہم بیٹھے ہوئے لاہور میں، تو وہ کبھی کبھی ہمیں اسلام آباد کہتے ہیں، ٹی وی سے نکلیں گے تو باہر یہ نہ ہو کہ خطرہ ہو کہ میں لاہور میں ہوں. نہیں چیف منسٹر صاحب بھی ادھر ہی ہیں صاحبہ، تو ان سے ملاقات کرا دیتے ہیں آپ کی عائشہ، ایسی کوئی بات نہیں ہے. چونکہ انہیں پتا چلا گیا دو اس وقت بریو لیڈیز بیٹھی ہیں، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. دیکھیں میں بلاول سے تو ملی بھی ہوں اور ملنا بھی چاہوں گی. میں مریم نواز سے اس لیے ملنا نہیں چاہوں گی
کہ اچھا ان کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہاں، ان نہیں کی تھا. بھی گروتھ نہیں اس طرح. گروتھ نہیں، ایک دیکھو بینا ہاں انٹرسٹ ہوتا ہے آپ کا. ہاں اب میں تمہیں بتاتی ہوں جی لاسٹ، بے نظیر 16 17 18 ایئرس کی ہیں جب پڑھ رہی ہیں، پھر پڑھنے گئی باہر، پھر انہوں نے باپ کے پیچھے بیٹھ کے ہاں سیکھا، بے نظیر فرنٹ پہ کا نہیں آتی تھی بعد میں. اگر مریم نواز میڈیکل کے بعد میڈیکل چھوڑ دیا اوکے ڈن، کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ ڈائریکشن چینج. آپ کے پاس تو ایون فیلڈ ہے اتنا بڑا، آپ جا کے آکسفورڈ یونیورسٹی سے پڑھ کے آئے نا، آئر پڑھے نا. ہاں ہاں تھوڑا سا ٹریننگ ہونی چاہیے. ٹریننگ نہیں، ایجوکیشن تھوڑی سی وہی لے اسی لیں. کو ٹریننگ میں کہہ رہی ہوں ہاں نا. پھر ایجوکیشن اٹ یس، سیلف از اے ٹریننگ. ہاں اگر آپ پھر یہ نہ ہوتا کہ شاید میری بات بری لگ رہی ہو، لیکن میں وہ بات کر رہی ہوں جو گلی محلے کے ہر مکان میں ہو رہی ہے. ہو رہی ہے. اچھا آپ اس ٹھیک ہے. دن وہ گئیں تو کسی نے کہا کہ وہ انگلش کی گرامر پڑھ رہے تھے، تو انہوں نے کہا جیوگرافی پڑھ رہے ہیں، ضرورت ہی نہیں آپ کو ویڈیوز بنانے کی، بالکل ہاں آپ جم کے اپنی سیٹ پہ بیٹھ کے اپنا کام کریں. بالکل ہاں آپ صحیح بچوں ہے. کی طرح، تو یہ ہاں پھر آ جاتی ہے نا چیزیں. تو پھر وہ پھر تو آپ کو پھر وہ گراؤنڈ کے مجھے اوپر. چھوڑیں، میں تو کہہ رہی ہوں، لوگ تو کہہ بھی نہیں رہے اور بہت کچھ کہتے ہاں چلے جا لیکن بڑی بریو ہیں رہے. ہاں عائشہ. اور آپ جو آخری پیغام امریکہ کو دینا چاہتی تھی وہ بھی دے میں دیجیے. امریکہ کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جی پلیز یو ایس اے کے جو مجھے بڑا اچھا لگتا ہے کہ اپنی عوام کے لیے انہوں نے جمہوریت رکھی ہوئی ہے، انہیں بیسک رائٹس دیے ہوئے بالکل ہیں، سارے. اور وہ سوچتے ہیں اپنی عوام کا. میرے ملک میں نہیں سوچا جاتا. میرے ملک میں حکمران اور سیاستدان اور ایلیٹ کلاس مزے میں، میرے ملک کی عوام بہت مشکل میں ہے. بالکل تو ان کو چاہیے یہ کہ ڈائریکٹ ان کا واسطہ عوام سے تو ہے نہیں، بالکل کبھی کبھی سوچا کریں کہ پاکستانی عوام کی محبت حاصل کریں، بالکل. ان کے دل جیتیں. آپ 50 سے 60 حکمرانوں کے ساتھ آتے ہیں، مل کے چلے جاتے ہیں، اور اتنے کروڑ عوام اگر آپ سے دل برداشتہ ہے، اس کا دل برا ہوا بالکل ہے، تو آپ فاتح بھی نہیں فائدے نہ کرتے ٹھہریں ہیں. گے. بالکل تو صحیح ہم ہے. میری عوام کا دل جیتے پلیز. چلے جی بہت جی. آج آپ نے تو میں 2 ہم شعر نے سنا کے جی اجازت. میں نے دل تو جیتا. لیکن اب تھوڑا سا ہم اپنے تھوڑا سا پروگرام کا تھوڑا چینج کرتے ہیں، اچھا اس لیے ابھی تھوڑا ہے. سا خوش ہم جانا چاہتے ہیں. کیونکہ ہماری خوشی جو ہے وہ آپ کے چہرے کی طرح ہونی چاہیے، جیسے کہ آپ کا پرنور چہرہ تو چہرہ ہے پتہ نہیں وہاں ماشاء اللہ. تمہارے نہیں کیسا نہیں آ نہیں رہا. نہیں بڑا اچھا آ رہا ہے. اچھا چہرہ اچھا ہی آتا ہے، برا میں ہی 2 آتا ہے. شعر اجازت جی چاہوں گی بالکل آپ آپ سے بالکل. کہ کار الفت بھی تو آسان نہیں ہوتا ہے. واہ واہ. کار الفت بھی تو آسان نہیں ہوتا ہے. کار الفت میں بینا ایڈ کر دیں آپ کی جاب، آپ کی پرسنل لائف، کار الفت، آپ کی سٹرگل، آپ کے سارے بچے، آپ کی فیملی، آپ کے دوست، آپ جو لائف گزارے. کار الفت بھی تو آسان نہیں ہوتا ہے، ایک ریاضت ہے مسلسل جو تھکا واہ دیتی واہ ہے. واہ بہت اچھے. اور راز عورت نے کبھی دل میں نہیں رکھا ہے، راز عورت نے کبھی دل میں نہیں رکھا ہے، ایک ذرا پیار سے پوچھو تو بتا دیتی بھائی ہے. واہ واہ واہ. آپ کو کیا بتا دیا آج. بہت خوب بہت خوب بہت عمدہ. اور ایک کوئی محبت والی وہ تتلی والا جو شعر ہے نا وہ ہو جائے. وہ تھا کہ وہ نظم تھی جی کہ وہی گلوں سنا. کا موسم دور نہ کرنا، خوشبوؤں کے گہنے دو، تتلی زندہ رہنے دو، واہ واہ لیٹ تتلی. دا بٹر فلائی لیو. یا اور بٹر فلائی آپ کی عورت ہے، بالکل. آپ کی بچیاں ہیں، آپ کے پھول جیسے بچے ہیں، بالکل تو بالکل. اس کو زندہ رہنے دو. یہ بہت ایک اچھا میسج تھا. واجبہ. بہت اچھا. بہت شکریہ عائشہ تھینک یو. ہمارے آپ کا بینا اسٹوڈیوز میں بہت آپ نے شکریہ. اتنا ٹائم دیا اپنے وقت قیمتی وقت میں سے. نہیں تو تھینک یو. تھینک یو ویری مچ. اور میں دوستوں آنر اور میں تھینک یو ویری مچ نہیں بینا، تھینک یو. آپ نے مجھے مائی دیا. پلیئر کہ آپ ادھر ہیں. اور دوستوں میں سمجھتی ہوں کہ آج ہمارا شو بہت اچھا ہے. آپ اسے دیکھیں، لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر بھی کیجیے. انشاءاللہ اگلے ہفتے نہیں پرسوں ہی ہم ایک نئے شو کے ساتھ آنے والے ہیں. السلام علیکم.